अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक। वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल पे, अपने न्यू ब्लॉग में। तो ये है फ्राइडे का दिन और फ्राइडे की मॉर्निंग में थोड़ा स्पेशल अपना ब्रेकफास्ट बनाती हूँ। आज कड़ी थी अपने लिए, मुझे पराठे के साथ कड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। हस्बैंड के लिए मैंने ऑमलेट बनाया और अपने लिए मैंने कड़ी। तो चाय का कप मेरा हमेशा बड़ा होता है। मुझे मॉर्निंग में चाय बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और इधर ना मैं सोच रही थी कि कारपेट थोड़ी सी मैली हुई है, तो ऐसा करती हूँ कि आज और कोई काम नहीं, मैं कारपेट वॉश कर लेती हूँ। तो क्योंकि सैटरडे संडे को मेरे घर पे गेस्ट ने आना था, तो मैं कह रही थी कि आज आज के दिन है, आज मैं सही फुल क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो उसके बाद फिर मैंने फटाफट कारपेट को मैंने बाहर टीवी लॉन्च में जैसे बिछाया, और टीवी लॉन्च में ना कारपेट अच्छे से वॉश हो जाती है और जल्दी भी होती है। तो मेरे ये होता है कि मेरे पास पानी का पाइप है ना, जो वो थोड़ा छोटा है, तो इस वजह से मैं टीवी लॉन्च में कर लेती हूँ। अगर पाइप जब बड़ा होता है फिर उसको मैं कमरे में कर लेती हूँ। इतने में ना 11:30 बज गए थे, और फ्राइडे को ना फातिमा की छुट्टी 11:30 होती है, मुझे ख्याल ही नहीं था। क्लीनिंग वगैरह मैं सारी कर चुकी थी और सिर्फ वाइपर लगाना था, तो मुझे याद आया कि फ़ातिमा को पिक करना है। तो यूजुअली फ्राइडे को हस्बैंड पिक करते हैं फ़ातिमा को स्कूल से, लेकिन आज वो आउट ऑफ सिटी थे तो फिर मुझे जाना पड़ा। फटाफट मेरे कपड़े गीले थे, कपड़े चेंज किए, गाउन पहना, और बच्चों को लेके बेटे को लेके मैं फ़ातिमा को लेने के लिए चली गई। और फिर मुझे याद आया कैसे कहती हूँ कि मॉल जाती हूँ, वहाँ से कुछ ज़रूरी सामान है वो ले लेती हूँ। तो फिर मैं फ़ातिमा को पिक करने के बाद आगे मॉल में चली गई, और उधर से मैंने कुछ ज़रूरी सामान लेना था वो लिया फटाफट। और मेरे माइंड में ना एक ही बात चल रही थी कि घर पे ना काम है, क्योंकि मैं हमेशा क्लीनिंग करके जाती हूँ। जब मैं कोई काम घर पे पेंडिंग छोड़ के जाती हूँ तो मेरा माइंड उधर ही होता है कि मैंने ये काम कर जाके करना है। तो आज तो मेरा माइंड बहुत ज़्यादा डाइवर्ट हो था कि मैंने बहुत ज़्यादा काम में जो थे वो मैंने करने थे। फ़ातिमा की वीकेंड पे ना बुक्स टीचर वापस कर देती है, जो काम इनका वीकेंड पे ना नेक्स्ट वीक इन्होंने प्रिपेयर करके जाना होता है, तो वो फिर वीकेंड पे बुक्स वापस कर देती है। वो मैंने ट्रॉली में रखी। बड़ी ट्रॉली मैंने नहीं ली, क्योंकि फिर बच्चों ने ना चीज़ें रखनी होती है अपनी अपनी पसंद की, फिर इन्हें मैं छोटी ट्रॉली देती हूँ। तो घर आते साथ मैंने फटाफट पहले वाइपर लगा, और मुझे इतनी सख्त भूख लगी हुई थी, फिर मैंने एप्पल शेक बनाया। एप्पल ना मैंने ये बनाया कि इसमें पानी डालती हूँ, बच्चे फिर पानी वाला पी लेते हैं, ऐसे नहीं दूध वाला नहीं पीते। फिर उसके बाद फटाफट मैंने चिकन कढ़ाई बनाई। मुझे चिकन कढ़ाई बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं कहती हूँ फ्राइडे को कुछ स्पेशल सा एहतमाम करूँ। बिरयानी मेरे हस्बैंड को बिल्कुल नहीं अच्छी लगती, वो थोड़ा ना रोटी लवर है, वो चावल या इस तरह चीज़ें नहीं खाते, फ़ास्ट फूड वगैरह। इसके बाद 3:45 की टाइम था, मैं सुबह से लगी हुई, 3:45 बजे मैं फ़्री हुई हूँ। आज मेरा प्लान था कि मैं अपने पेरेंट्स के पास जाऊँगी, मतलब कि कब्रिस्तान जाऊँगी, लेकिन टाइम ऐसा है कि दिन इतने छोटे हो गए हैं पता ही नहीं चलता। तो अभी हम लोग निकले थे बाहर, हमने कहा कि जाते हैं कब्रिस्तान, तो यहाँ से बहुत दूर है, तकरीबन बाइक से गाड़ी पे जाएं तब भी 1 घंटा लगता है। तो फिर हस्बैंड कहते हैं कि इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे को कर लेते हैं, अभी हम बच्चों को पार्क ले जाते हैं। तो आज मेरा दिल वैसे भी बहुत ज़्यादा सैड था। कभी कभी ना माँ बाप की कमी बहुत ज़्यादा महसूस होती है, और माँ बाप ऐसी चीज़ है कि उनकी कमी कोई पूरी कर भी नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहन भाई हैं बड़े। मैं छोटी हूँ, लेकिन मेरे बड़े बहन भाई हैं जो कि मतलब बहुत ज़्यादा हमसे लाड प्यार करते हैं, लेकिन माँ बाप की कमी तो कोई बंदा पूरी नहीं कर सकता। मेरे बच्चों को स्केट बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, और ये स्केट के साथ खेल रहे थे। अभी मेरी बेटी की ये विश थी कि स्केट को हम साथ लेके जाते हैं, और बेटा कह रहा था कि पापा इसको सालन रोटी ला कर दें, ये भूखी है, इसे भूख लगी हुई है। बच्चे भी ना बड़े मासूम होते हैं, अपनी मासूमियत के हिसाब से चीज़ों के बारे में रिप्लाई देते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं। तो अभी ये लोग जा ही नहीं रहे थे, इनका यही दिल था कि हम लोग वापस जाएं, इससे घर लेके जाते हैं। और बेटी कह रही थी इसे दूध रोटी देते हैं, और बेटा कहते हैं इसे सालन रोटी देते हैं। आप सबसे वीडियो के स्टार्ट में हम बड़ी रिक्वेस्ट करते हैं कि जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि जो भी मेरी नई वीडियो है कि आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। और लाइक शेयर करना भी मस्ट है। इसके लिए थैंक यू सो मच जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, और जिन लोगों ने नहीं किया हो तो प्लीज़ आप भी सब्सक्राइब कर लें। अच्छा, हम लोग जब भी इधर आते हैं ना, मैं इधर थोड़ी देर रुकती हूँ, तो ये जगह मुझे बहुत ज़्यादा फैसिनेट करती है। इतना इधर अब आबादी कम है ना, तो ये आबादी से थोड़ा सा हट के पार्क है, तो बहुत ज़्यादा ये जगह मुझे फैसिनेट करती है। तो मेरे बच्चों की ना हर फ्राइडे को ईद होती है कि हमने यहाँ लाजमी जाना है, और जब इधर जाते हैं तो इधर ये लोग निकलते नहीं हैं। 2-2.5 घंटे इनके मस्त थे, बल्कि ज़्यादा। भी हम लोग गए थे तकरीबन 5 बजे का टाइम होगा, 5 बजे हम लोग गए,
8 بجے ہم لوگ نکلے اور میرے اور ہسبینڈ کی بالکل ہم لوگوں کی حالت دیکھنے والی تھی، مطلب ٹانگیں جواب دے چکی تھی، لیکن بچے نہیں تھک رہے تھے۔ جیسے ہی ہم لوگ باہر نکلے یہ دونوں سو گئے تھے، تو اس لیے ہم لوگ نا تھوڑا سا نا لیٹ لے کے جاتے ہیں کہ چلے واپس آئیں گے تو یہ سو جائیں گے، اور فرائیڈے کو ان کا نیپ ٹائم بھی نہیں ہوتا، مطلب فرائیڈے کو یہ دونوں سوتے ہی نہیں، بس انہیں یہی خوشی ہوتی ہے کہ آج بابا گھر پہ ہیں، آج ہمیں بابا گھمانے پھرانے لے کے جائیں گے۔ تو بس ان کے بچوں کی یہ چھوٹی چھوٹی خوشی ہوتی ہے۔ ہم اگر اپنا ٹائم یاد کریں تو ہم لوگ تو کبھی پارک میں گئے ہی نہیں تھے، مطلب ہمارے ٹائم پہ یہ ٹرینڈ ہی نہیں تھا، پارک ہوتے بھی تھے تو وہ بہت دور ہوتے تھے، اور ہمارے پیرنٹس مطلب پیرنٹس کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا، یوزلی ہر ایک کی مدر ہاؤس وائف ہوتی تھی اور فادر جو ہوتے تھے وہ ڈیوٹیوں پہ ہوتے تھے۔ میرے کیا مطلب ہر ایک کے پیرنٹس مطلب ہم اپنے ٹائم کی بات کریں تو ہر ایک کے پیرنٹس کی یہ ایک ٹائم تھا کہ ٹف ٹائم ہم لوگوں کا تھا، لیکن آج کل کے بچوں کی بڑی لگژری لائف ہے، تو ماشاءاللہ آنے والا ٹائم اور اس سے زیادہ اچھا ہوگا۔ اللہ پاک ان کے نصیب اچھے کرے اور انہیں زندگی صحت دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو اب تھوڑی سی نا ٹھنڈ ہو رہی ہے، مطلب عصر کے ٹائم ہی نا بہت زیادہ وہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی رہتی ہے اور بڑی ٹھنڈ سی محسوس ہوتی ہے۔ یہ ایریا بھی ایسا ہے نا، ادھر بہت زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے، اس ایریا کے پاس ہی نہر ہے، جو پارک ہے نا اس کے پاس ہی نہر ہے، اس وجہ سے یہاں زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے۔ میں تو ہمیشہ ادھر آ کے مغرب کی نماز پڑھتی ہوں۔ میں یہ ہوتا ہے کہ پریفر یہ کرتی ہوں گھر میں پڑھ لوں، لیکن بس جگہ ایسی ہے نا کہ پھر کوئی ایسا پردے والی جگہ نہیں ہوتی، تو پھر میں ادھر تھوڑا سا ہٹ کے تو ادھر بیٹھ کے نماز پڑھتی ہوں، اور بڑا سکون آتا ہے۔ میں جب بھی ادھر نماز پڑھتی ہوں نا تو مجھے اپنا سعودیہ والا سفر یاد آ جاتا ہے، جب ہم لوگ عمرہ کرنے کے لیے گئے تھے، اور ادھر ہم لوگ ایسے باسین میں یا جہاں بھی جگہ ملتی تھی نماز پڑھتے تھے، یا زیارت کرنے کے لیے جاتے تھے تو اسے باہر کھلے میدان میں کھلی جگہ جہاں ٹائم ہوتا تھا نماز کا پڑھتے تھے۔ تو میں جب بھی یہاں جاتی ہوں مجھے اپنا سعودیہ والا ٹائم بہت زیادہ یاد آتا ہے۔ اللہ پاک سب کو اپنے گھر کی زیارت کروائے، آمین ثم آمین۔ تو میں نے 3-4 دن ولاگ نہیں ڈالا، اس لیے نہیں میں نے ڈالا کہ رسپانس بہت کم تھا، میں بہت زیادہ ڈس ہارٹ ہو چکی تھی، لیکن آج کل کچھ اچھا رسپانس آ رہا ہے تو میں نے کہا چلے ٹھیک ہے، اپنا ولاگ بنا ہوا تو میں ڈال دیتی ہوں۔ ویسے میں مصروف بھی تھی اور ویڈیو ایڈٹ ہوئی تھی، وائس اوور نہیں ہوئی تھی، تو آج میں نے سوچا، میں نے کہا لازمی ڈالتی ہوں، اب میرے سبسکرائبر مجھے مایوس نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ سیٹرڈے ہے، سیٹرڈے کی ایوننگ کا ٹائم ہے، اور یہ میں آٹا گوندھ رہی تھی، اور ساتھ میں جو میرا ایوننگ ٹائم ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میں ایوننگ میں کیا کرتی ہوں۔ مارننگ میں تو میں ہمیشہ آپ کے ساتھ یہی بتاتی رہتی ہوں کہ کلیننگ ہوتی ہے اور بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنا اور گھر کے کام وغیرہ ایکسیکٹرا، بس یہی ہوتا ہے۔ لیکن ایوننگ میں میرا یہ کام ہوتا ہے نا کہ میں ایک دن چھوڑ کے ایک دن آٹا گوندھتی ہوں، اس ٹائم میں برتن واش کرتی ہوں، کچن کی کلیننگ کرتی ہوں، اور سلنڈر میں نا ادھر سائڈ پہ رکھا ہوا ہے کچھ چیزیں وغیرہ، کوکنگ کرو کچھ بھی، تو کبھی دودھ گر جاتے ہیں، کبھی چائے، تو پھر میں نے اسے سائڈ پہ رکھا ہوا ہے، یا کچھ آئل وغیرہ گرے نا تو پھر وہ سارا کچن جو ہے چکنا سا ہو جاتا ہے، میں نے سائڈ پہ رکھا ہوا ہے سلنڈر کو، اور باقی سارا چھوٹا سا کچن ہے، خیر میرے لیے بڑا ہی ہے، اور اوپر اس کا جو روف ہے نا یہ اس طرح کی ہے، اور میں نے اوپر سے ساری سیلنگ وغیرہ ساری دیواریں آج صاف کی تھی، تو میں نے کہا میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیتی ہوں۔ صبح کے ٹائم میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، پھر میں صبح کے ٹائم کچن چھوڑ کے جاتی ہوں، مطلب اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ کلیننگ بھی کرو، برتن بھی واش کرو، ویسے ساتھ ساتھ برتن واش کرتی رہتی ہوں، لیکن جب زیادہ ہوں تو پھر چھوڑ کے چلی جاتی ہوں، جب فاطمہ کو اسکول سے لے کے آتی ہوں تب میں برتن واش کرتی ہوں۔ تو آج کل کچن بھی الحمدللہ صاف ستھرا ہو گیا تھا، میں نے واش کیا، پھر میں نے موپنگ کی کہ ڈرائی ہو جائے، کیونکہ اب سردی ہو گئی نا، فرش پھر وہ گیلا صحیح رہتا ہے، تو اللہ کا شکر ہے یہ کام بھی میرا وائنڈ اپ ہو گیا تھا۔ اور کچن کے پاس میں ڈبل میٹ رکھتی ہوں، کیونکہ کچن میں پانی وہ سنک سے نیچے سے نا پانی نکلتا رہتا ہے، تو پھر میٹ گیلے ہو جاتے ہیں، تو پھر 2 میٹ رکھتی ہوں کہ اگر ایک گیلا ہو جائے تو پھر دوسرا ہو جائے۔ اتنے میں نے آٹا گوندھ کے رکھا، آٹا میں نے باہر ہی رکھا تھا کہ تھوڑی سی سیٹ ہو جائے آٹا، تو اس کے بعد پھر کھانا بناتی ہوں، کیونکہ دن کو کھانا نہیں کھایا تو بہت بھوک لگی تھی۔ تھینکس فار واچنگ می، اوکے، اللہ حافظ، اینڈ پلیز ریممبر می یور